सारी मसीहत तकसीम हो चुकी है। और दूसरे लोग पूछते हैं कि तुसी ट्रिनिटी ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ, ਤਸਲੀਸੀ ਹੋ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵਨਨੈਸ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ, ਯਾਨੀ ਇਹ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਿਰਫ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੈ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਐਸੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਈਬਲ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ ਨੇ, ਬਲਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚਰਚਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਮਸੀਹੀ ਤਕਸੀਮ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। वो बाइबल तो हट के सारे मिशना के अपने बनाए हुए अकीदे, इंसाना के मुकर्रर किए हुए जोड़े कायदे कवानीन ने उन्होंने उत्ते मबनी है। लेकिन असी ये सीखण रहे हाँ कि तोबा का पैगाम जिन्हों कहा जाता है कि भाई मिशन वालियां का पैगाम है, इस कोई शक नहीं, लेकिन इन किसी इंसान का पैगाम असी नहीं कह सकते, क्योंकि यीशु मसीह आसमान तो एक पैगाम लैके आया, जिहदे बारे खुदा दे खादम ने भी दस्सिया कि असीं पिछले 2 द्वारां तो इनू अकॉर्डिंग टू बाइबल सीखण रहे हैं बाहवाला कि ये जिहड़ा तोबा का पैगाम है ये किसी चर्च का, किसी मिशन का या किसी मिशनरी का नहीं, बल्कि खुद खुदावंद यीशु मसीह का यह पैगाम है। यीशु मसीह यही पैगाम लैके आया। और फिर असीं ये भी सीखिया कि यीशु मसीह ने सिर्फ तोबा की मनादी नहीं की, बल्कि यीशु मसीह ने जिन्होंने लोगों ने यीशु मसीह के पैगाम का यकीन ना किया उन्हों की बाबत अफसोस भी किया, उन्होंने शहरों के उत्ते अफसोस किया जिन्हों के यीशु मसीह तोबा की मनादी करता रहा। और फिर ये वार्निंग करके दसिया कि तोबा तो बगैर कोई शख्स आसमान की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। ये फरमान, ये अटल ते ला तब्दील कानून इस कायनात के खालक ते मालक खुदा दा है, जिन्हें अपने बेटे के वसीले दे नाल ये पैगाम इस दुनिया में दिता। और फिर यीशु मसीह के बारे च असीं पढ़िया कि आम लोगों ने ते वसूल लैण वालियां ने जो बपतिस्मा लिया तो उन्होंने बपतिस्मा लैके अपने दिलों खुदा नूं रास्तबाज मन्निया कि खुदा के फैसले रास्त ते सच्चे ने। और फरीसियां ने ते शरह दे आलमा ने मुखालफत करके बपतिस्मा ना लैके उन्होंने अपने दिलों खुदा के इरादे नूं झूठा ठहराया। और ये जिहड़ी नवें सिरे तो पैदाइश है, ये दर हकीकत एक बेस है, बुनियाद है, जिहड़ी इंसान की हैसियत को बदल देती है। जो कोई शख्स नवे सिरे तो पैदा होता है तो उसकी हैसियत ही चेंज हो जाती है। वो शख्स वो वाला इंसान नहीं रहिंदा जिहड़ा वो तौबा करन तो पहलों सी, बल्कि यूहन्ना दी अंजील के पहले बाब की 12वीं 13वीं आयत कहती है कि वो खुदा के फरजंद बन जाते हैं। और उन्होंने बारे 13वीं आयत क्लीयर लिखा है कि वो खुदा तो पैदा होंगे हैं। दूसरा जन्म जोड़ा है यीशु मसीह के कहने के मुआफिक, यीशु मसीह के पैगाम के मुआफिक, यीशु मसीह की दावत के मुआफिक। और जो उन्हें फरमा दिता, जो कह दिता तो जोड़ा कोई मन लेंदा तो नवे सिरे तो पैदा होंदा है। यूहन्ना दी अंजील कहती है कि वो खुदा तो पैदा होया। ये जो अल्फाज ने ये इंसान का स्टेटस बदल देंगे हैं, उसका मुकाम बदल देंगे हैं। तोबा करने तो पहलों इंसान जिसमानी तो फानी होता है, लेकिन तोबा करके वो रास्तबाज बन जाता है। ये इस दुनिया का मरकजी मजमून है, ये इस दुनिया की मरकजी तलाश है। और यीशु मसीह ने कहा सी कि बहुत सारे नबियां नूं आरज़ू सी ये सारे जलाल को पा सकते, ये जलाल की हालत को वेख सकते नहीं, लेकिन नहीं वेख सके। पतरस खुदा दा बंदा अपने खत च कहता है कि जेड़े नबियां ने इस फजल की मनादी की, पैगाम लियाए, नबूवतां कीतियां, वो बड़ी तहकीक करते रहे कि यह जिहड़ा इंसानां दे उत्ते फजल होएगा ये कैसा वक्त होएगा या वो किन्ना लोगों ते होएगा। कि पतरस खुदा दा बंदा अपने खत च लिखदा है कि उन्होंने दस्सिया गया कि जिहड़े दस्सण वाले सन उन्हां लई नहीं, बल्कि साडे वाल इशारा करके कहता है कि तुहाडी खिदमत लई ये सारियां नबूवतां करदे रहे।
تاکہ تسی یسوع مسیح دے تے ایمان لیا کے اپنے گناہوں تو چھٹکارا پا سکو۔ اور جدوں کوئی شخص نویں سرے تو پیدا ہوندا ہے، رومیو دے خط چ لکھیا ہے 3 باب چ اسی ایک حوالہ پڑھاں گے، رومیو دا خط دا 3 باب اور 21 آیت کو سی خدا دے مقدس کلام دے وچ پڑھاں گے۔ تیسرے باب دی 21 آیت 21 خدا دے کلام سے لکھیا ہے، مگر اب یہ زمانہ جڑا جاری ہے پریزنٹ انتظار کرتا ہے، مگر اب شریعت کے بغیر خدا کی ایک راست بازی ظاہر ہوئی ہے، جس کی گواہی شریعت اور نبیوں سے ہوتی ہے، یعنی خدا کی وہ راست بازی جو یسوع مسیح پر ایمان لانے سے سب ایمان لانے والوں کو حاصل ہوتی ہے۔ کیا حاصل ہوتی ہے؟ راست بازی حاصل ہوتی ہے کن کو؟ یوحنا کہنگا جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا یعنی جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں، سب ایمان لانے والوں کو وہ راست بازی حاصل ہوتی ہے، کیونکہ کچھ فرق نہیں۔ یہ تو مراد ہے کہ دنیا کے کوئی شخص ایسا نہیں جنہوں توبہ دی ضرورت نہیں، کچھ فرق نہیں تو مراد ہے کہ دنیا کے تمام انسانوں میں ایک دفعہ توبہ کرنے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے مگر اس کے فضل کے سبب سے اس مخلصی کے وسیلہ سے جو مسیح یسوع میں ہے مفت راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں۔ کون؟ جو ایمان لاتے ہیں اور جن میں کچھ فرق نہیں تھا، جو پہلے باقی لوگوں کی مانند تھے، جو پہلے دوسروں میں شامل تھے، جو پہلے گناہ کے باعث خدا کے جلال سے محروم تھے، مسیح کے فضل کے باعث مسیح کے وسیلہ سے جو رہائی ہوتی ہے مفت کیا ٹھہرائے جاتے ہیں؟ یہ بڑا بڑا لفظ ہے، تیری بڑی مخالفت ہوئی ہے بندہ اپنے آپ کو بڑا راست باز سمجھنا ہے، لیکن ایک خدا دا رحم اللہ ترس ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور ایک لکھیا ہے کہ جڑا مسیح دے ایمان لے ہوندا ہے مفت راست باز ٹھہرایا جاتا ہے، یعنی وہ دی قیمت یسوع مسیح نے ادا کی ہے، وہ اپنے کسی دینداری دے کام دے باعث راست باز نہیں ٹھہردا بلکہ مسیح دے آکھے لگ کے مسیح دا کہنا مان کے نویں سرے تو پیدا ہون دے باعث وہ راست باز ٹھہرایا جاتا ہے۔ اسے یعنی خدا یسوع مسیح کو اسے خدا نے اس کے خون کے باعث یسوع مسیح کے اپنے خون کے باعث ایک ایسا کفارہ ٹھہرایا جو ایمان لانے سے فائدہ مند ہو۔ اسے خدا نے اس کے خون کے باعث ایک ایسا کفارہ ٹھہرایا جو کیسے فائدہ مند ہو؟ ایمان لانے سے فائدہ مند ہو، تاکہ جو گناہ پیشتر ہو چکے تھے اور جن سے خدا نے تحمل کر کے طرح دی تھی ان کے بارے میں وہ اپنی راست بازی ظاہر کرے، بلکہ اسی وقت یعنی کہ وہ کوئی آنے والا وقت نہیں بلکہ ایز اے فعل جاری ہے نا، پریزنٹ جڑا زمانہ ہے، بلکہ اسی وقت اس کی راست بازی ظاہر ہو تاکہ وہ خود بھی عادل رہے یعنی خدا، اور جو یسوع پر ایمان لائے اس کو بھی راست باز ٹھہرانے والا ہو۔ اے خدا یسوع مسیح دے کفارے دے بارے چے تو اس پیغام دے بارے چے پولس رسول بڑی مضبوط دلیل پیش کرتا ہے کہ نئی پیدائش جڑی ہے وہ یسوع مسیح دے کفارے دے وسیلے دے نال کس طرح مؤثر ثابت ہوئی۔
اسی بلام نبی نو جاننے ہاں جنہوں بلک بادشاہ نے اجرت تے بلایا تاکہ وہ بنی اسرائیل دے تے لعنت کرے. وہ سمجھدا سی کہ شاید اس طرح میں بنی اسرائیل دے تے غالب آ سکنا وا جدوں کوئی نبی انہاں دے تے لعنت کرے گا. اور وہ بڑا مشہور واقعہ ہے. گنتی دی کتاب تو اسی ایک حوالہ پڑھا گے. تیئیسواں باب ہے گنتی دی کتاب دا. مل گئے سارے ہم 23واں باب. یہ اسی 8ویں آیت تو پڑھیں گے بلکہ 7ویں آیت تو پڑھنے ہیں. تب اس نے اپنی مثل شروع کی اور کہنے لگا کہ بلام بولن دیا. بلام نبی بلک بادشاہ ہے جنہیں انہوں بلایا سی کہ وہ دے واسطے بنی اسرائیل تے لعنت کرے. بلک نے مجھے آرام سے یعنی شاہ مواب نے مشرق کے پہاڑوں سے بلوایا کہ آجا اور میری خاطر یعقوب پر لعنت کر. آ اسرائیل کو پھٹکار. میں اس پر لعنت کیسے کروں جس پر خدا نے لعنت نہیں کی؟ میں اسے کیسے پھٹکاروں جسے خداوند نے نہیں پھٹکارا؟ چٹانوں کی چوٹی پر سے وہ مجھے نظر آتے ہیں اور پہاڑوں پر سے میں ان کو دیکھتا ہوں. دیکھ یہ وہ قوم ہے جو اکیلی بسی رہے گی اور دوسری قوموں کے ساتھ مل کر اس کا شمار نہ ہوگا. ایتھے ڈیموکریسی فوت ہو جاندی ہے اپنے سارے مانیاں سمیت. ساری دنیا میں ایکول کرنا اور ساری دنیا میں یکساں حقوق فراہم کرنے انسانی طریقے نال وہ سارا معاملہ ایتھے دفن ہو جاتا ہے. اور بلام مزید کہندا ہے یعقوب کی گرد کٹا. یعقوب کی گرد کے ذروں کو کون گن سکتا ہے اور بنی اسرائیل کی چوتھائی کو کون شمار کر سکتا ہے؟ کاش میں صادقوں کی موت مروں اور میری عاقبت بھی انہی کی مانند ہو. اے بلام نبی دی خواہش ہے بنی اسرائیل دے اتے لعنت کرن لئی بلک بادشاہ نے بلایا. اور جدوں انہوں ایک خاص مخصوص جگہ تے جا کے کھڑا کردا ہے جتوں انہوں سامنے سارے بنی اسرائیل بیابان چ نظر آؤندے سن تے او دے الفاظ جڑے نے وہ بڑے بابرکت الفاظ بنی اسرائیل واسطے خدا دے جڑے وعدے نے انہاں نوں سامنے رکھ کے کہ جنہوں خدا نے اپنا کیا ہے جدے اتے خدا نے لعنت نہیں کی جنہوں خدا نے نہیں پھٹکاریا اور خدا نے اپنے بندے نال وعدہ کیتا سی ابراہیم دے نال. اس وعدے دی تلاش اج دنیا دیاں ساریاں قوماں کر رہیاں نے. خدا نے اپنے بندے ابراہیم نال وعدہ کیتا کہ جڑا تیرے تے لعنت کرے گا میں اودے تے لعنت کراں گا. جڑا تینوں مبارک کہے گا میں انہوں برکت دواں گا. اور بلام نبی جڑا ہے وہ لعنت کرن لی آیا لیکن وہ دی زبان کہندی ہے کہ میں کس طرح لعنت کراں جدے تے خدا نے لعنت نہیں کی. کہ اج دی گل نہیں خدا ہمیشہ ہی اپنے لوکاں دی بڑی قدر کردا ہے. خدا دے لوکاں دا اس دنیا تے مقام فرق ہے. اج بے شک بہت سارے ایماندار جدو دنیا تو انہوں نے بڑی مخالفت دا مزاحمت دا سامنا کرنا پیندا ہے وہ دے باعث بہت دفعہ اساسے کمتری دا شکار ہوندے ہیں کہ شاید اسی اس دنیا دی توبہ کر کے نئی پیدائش کے باعث جڑی زندگی بدلی ہے کہ شاید ساری دنیا دے نزدیک ہی بڑا عجیب کام ہے. لیکن یاد رکھو
यूहन्ना की इंजील के पहले बाब की जी असी 12वीं 13वीं आयत में पहलों भी बोलिया है कि इंसान का स्टेटस बदल देती है। गलतियों के खत च पौलुस रसूल कहता है कि जिन्हें लोग बपतिस्मा लेंदे ने ना मसीह यीशु च वो खुदा दे फरजंद ने। गलतियों तीसरे बाब च लिखा है कि मसीह यीशु दे ते ईमान लिया के जो लोग नवे सिरे तो पैदा होंदे ने वो खुदा दे फरजंद ने और वारिस भी ने खुदा दे। इसलिए बलाम शदीद ख्वाहिश का इजहार करता है और वो ख्वाहिश जी है वो मरण दी है। मरण तो मुराद है अंजाम। वो कहता है काश मैं साधकों की मौत मरूं और मेरी आकबत भी उनकी मानिंद यानी साधकों की मानिंद मेरा अखीर हो, मेरा अंजाम साधकों जैसा हो। ज़बूर की किताब में पढ़िए तो 116 ज़बूर च लिखा है कि खुदावंद के मुकद्दसों की मौत, जब खुदावंद के मुकद्दस इस दुनिया से रुखसत होते हैं, खुदावंद के मुकद्दसों की मौत खुदा की नज़र में ग्रां बहा है। ईमानदार जो इस दुनिया के ऊपर रहलत करता है ना, अपना जिस्मानी सफ़र खत्म करता है, वो जड़ा वाकया है जड़ा इस दुनिया के उत्ते किसी ईमानदार की जिंदगी च हुंदा है कि अपना ज़मीनी सफ़र मुकम्मल कर लेंदा है तो उसका इंतकाल हो जाता है। तो दुनिया के उत्ते असीं बड़ा बड़ा नुकसान समझने हैं, बड़ा रोने हैं, लेकिन खुदा के कलाम च लिखा है कि खुदा की नज़र दे विच उहदी मौत बड़ी ग्रां कदर है। वो बड़े अच्छे अंजाम पहुंचा है। उस सदाकत की हालत च मरिया है, उन्होंने सादक ठहराया गया है। जिवें असीं रोमियो दे खत च पढ़ के आए हैं कि मसीह के खून का जिन्ना भी सारा इंतजाम है जिहड़े मकसद लिए बहाया गया कि खुदा ने अपने बेटे के खून के वसीले उन्होंने एक ऐसा कफारा ठहराया कि जेड़ी बदबख्ती गुनाह के बायस इंसान की जिंदगी नाल जुड़ गई, उस बदबख्ती तो छुटकारा हुंदा है उदन जिदन कोई शख्स मसीह ते ईमान लिया के नवे सिरे तो पैदा हुंदा है। और बलाम ईमानदार का जिहड़ा अंजाम है उहदी बाबत खुदा कोलों मंगदा है। और साधकां वांगू मरना कोई हादसा नहीं कि अचानक ही कोई साधकां वांगू मर जाए। साधक किसी खास तरीके नाल नहीं मरदे। ते जिहड़े बाइबल के साधक ने उन्होंने तो बड़िया बड़िया तकलीफां सहियां ने जिन्होंने लोग लानती मौत कहते हैं, वो साधकों के आई। यीशु मसीह के बारे में लिखा है कि वो लानती मौत मरिया है। तो दुनिया के उत्ते अगर असी वेरवा करिए, पड़ताल करिए तो यीशु मसीह साधक है। यीशु मसीह साधक है ना, ਉਹਦੀ ਰਾਸਤਬਾਜ਼ੀ ਤੇ ਦੀਨਦਾਰੀ 'ਚ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਹੈ ਤੇ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਉੱਤੇ ਈਮਾਨ ਲਿਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਰੋਮੀਓ ਦੇ ਖਤ 'ਚ ਕਿ ਉਹ ਮਸੀਹ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਰਾਸਤਬਾਜ਼ ਠਹਿਰਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਸਾਧਕ ਮਰਿਆ ਤੇ ਕਿੰਜ ਦੀ ਮੌਤ ਮਰਿਆ, ਤੇ ਇਸ ਮੌਤ ਨੂੰ कोई जिस्मानी आदमी खास कर सकता है कि मैं भी इंज मरा। तो जिस तरह यीशु मसीह के रसूल के शागिर्द मरे, उन्होंने को अपने लिए मंगता है कि मैं इंज मरा। उन्होंने मौत इस तरह मरण का सबब तारीकी चो निकल के रोशनी च आ गए, उस रोशनी को कबूल किया और उस रोशनी के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारी। रोशनी के मुताबिक जिंदगी गुजारन लई तमाम दुनिया की मुखालफत अपने सिर लई। यूहन्ना खुदा का बंदा अपने पहले खत च लिखता है, पढ़ लीए एक हवाला पढ़ लीए जरा, यूहन्ना का पहला खत तीसरा बाब।
13वीं आयत को पढ़ना शुरू करांगे। देखिए सारे, ऐ भाइयों, अगर दुनिया तुमसे अदावत रखती है तो ताज्जुब ना करो, दुनिया की मुखालफत से हैरान ना हो। हम जानते हैं कि मौत से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गए, क्योंकि हम भाइयों से मोहब्बत रखते हैं। जो मोहब्बत नहीं रखता वो मौत की हालत में रहता है। और ऐ जरा खुदा दा फरजांद है ना, जरा खत लिखन दिया है, इनू रोमी हुकूमत ने काले पानी चला दिता सी कि किसी बंदे के मत्थे ना लग सके। यूहन्ना पितमस के जजीरे के उत्ते तन्हाई की जिंदगी गुजारी उन्हें, और वो शख्स जिहदी जिंदगी फिजिकली जबरदस्त तकलीफां ते मुसीबतां दा शिकार है। वो कहता है अगर दुनिया दावत रखदी है तो हैरान ना हो, परेशान ना हो, तुहाडे ईमान की तनज़ली का बायस ना बने दुनिया की मुखालफत। क्यों? क्योंकि वो कहता देखो साडा स्टेटस बदल गया, असी मौत दे विचों निकल के जिंदगी च दाखिल होने हैं। ते इस जुमले नूं आम तौर पर अज मसीही बल्कि पेशवा भी ये ट्रांसलेशन करना ज़्यादा अच्छा समझते हैं कि जो मसीह जिंदगी च आ जाए तो फिर जिस्मानी तौर पर समझो ऐशा ही है, बड़ा सुकून है, हर तरह का आराम है, और हो नहीं सकता कि मसीह नूं कबूल करने तो बाद ईमानदार की जिंदगी से कोई मुश्किल परेशानी, कोई तकलीफ, कोई आजमाइश, कोई मुसीबत ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਰਹੇ। ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਮਸੀਹ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਭੱਜ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦੀਦਾ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਕੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਮਸੀਹ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਸਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਕੇ ਗਏ? ਇਹ ਸੌਂਦਿਆਂ ਜਾਗਦਿਆਂ ਸਫ਼ਰ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਸੇ ਮੁਕਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਰਾਮ ਕਰਦਿਆਂ ਪਤਰਸ ਨੂੰ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਜਗਾਇਆ ਕਿ ਭਾਈ ਜੀ ਉੱਠੋ। ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਸੀ ਪਤਰਸ? ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਜੁਰਮ 'ਚ ਸੀ? ਮਸੀਹ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇਣ ਦੇ ਜੁਰਮ 'ਚ। ਤੇ ਹੈਰੋਦਿਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਡਾਇਰੈਕਟ ਉਹਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਫੜਿਆ ਸੀ। ਇਹ ਉਹ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਨਸਾਨੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੁਹਰਾਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਗੁਜ਼ਾਰੀ। ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ਿਕਵਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, क्योंकि वो समझ गए ने। पीछे से पढ़ के आए ना, बल्कि ऐ जड़े अल्फाज ने कि हम जानते हैं, 14वीं आयत के जड़े पहले अल्फाज ने, हम जानते हैं, ये तो मुराद है कि असी समझने हैं, इस वजह तो परेशान नहीं। पौलुस ते सिलास हवालात के अंदर पैर काट से चुके, उन्होंने जख्मां चो खून भी संडिया है, लेकिन वो खुश नहीं होते गीत गाने ने, क्योंकि लिखा ना तुहाडे चों खुश होए ते की करे। ते पौलुस ते सिलास जेल च गीत गाने ने कि उन्होंने ना बड़ी मतलब उसे प्रोटोकॉल दिता सी कि जेल के अंदर भी उन्होंने बड़ा एसी ला के बिठाया सी, बड़े नरम बिस्तरियां ते सोफियां ते उन्होंने तशरीफ आवरी की दावत दी सी कि तुसीं ते खुदा दे बड़े अजीम खादम हो, इत्थे बड़ी आराम की जगह ते हो। इंज दी हालत च सन। कैद के अंदर भी मुसीबत है, एक तो कैद ही बड़ी बड़ी मुसीबत है, ते कैद के अंदर भी एक्स्ट्रा मुसीबत दे विच ने उन्हां दे पैर काट च चुके सन। लेकिन वो जानते नहीं कि साडा स्टेटस बदल गया है। पौलुस ने ही सानू इस नाम घलिया ना, जिहड़ा असीं रोमियो दे खत दा हवाला पढ़िया कि मसीह यीशु दे वसीले इंसान रास्तबाज ठहरदा है। वो जानदा है ਇਹਦੇ वास्ते ते नबी जड़े ने खुदा दे के दुआ करते रहे ने, काश मैं सादकों की मौत मरूं। ते सादकां दी मौत ते उदों मरेगा ना जदों सादकां वर्गी जिंदगी गुजारेगा। ते सादकां वर्गी जिंदगी किंज गुजारे अगर खुदा ने उन्होंने अप्रूव ही नहीं किया, अगर खुदा ने उन्होंने सादक ठहराया ही नहीं, अगर वो खुदा की नज़र से सादक है ही नहीं, तो धक्के नाल ही सादकां दी जिंदगी गुजारी जाएगा। रोमियो के खत दा जिहड़ा हवाला पढ़िया है, इन्हां सारियां चीज़ां दी उन्हें
डिटेल बयान कर दी कि साबित ठहरदा है जदों मसीह दे उत्ते ईमान लिया के नवें सिरे तो पैदा हुंदा है, उदों मसीह यसू दा खून जिहड़ा है उस शख्स लई ऐसा कफारा बन जाता है कि उन्हें कोई नेक कमाली नहीं की, तो उहदे तो पेशतर ही कोई भी नेक काम करन तो पहलों वो मसीह के खून के वसीले दे नाल रास्तबाज ठहर गया है कि उन्हें रिश्वत भी नहीं दी, वो मुफ्त रास्तबाज ठहरे है। हालेलुया, हालेलुया। ये असी 2-3 अतवारां तो मुसलसल इसे मजमून नूं ही सीखण रहे हैं कि जिहड़ी नवी पैदाइश है ये खुदा दे कलाम दे मुताबिक कितनी अहम बल्कि नागुज़ीर है। नागुज़ीर आंदे ने जिहदे तो बगैर कोई मसला ही नहीं हल हो सकता, ये तो बगैर गुजारा ही नहीं। और खुदा दे नबी जिहड़े ने जिहड़े इन्हां सारियां चीज़ां की पेशन गोई करदे रहे, नबूवतां कीतियां यसू मसीह दे बारे च, दुनिया दे उत्ते जिहड़ा मसीह दे वसीले फजल होने वाला सी उस फजल दे बारे च और उन्हां दी अपनी ख्वाहिशां दी यसू मसीह ने तर्जमानी की, दस्या कि उन्हां दे अंदर की ख्वाहिश सी, जो बड़ी आरजू रखते सन कि इस फजल नूं पांदे वो इस इन्हां दिनां चों किसी एक दिन नूं वेख सकदे। इहदा मतलब ये कि अज जिन्ने भी लोग नवे सिरे तो पैदा हुए ने मसीह यसू दे उत्ते ईमान लिया के जिन्हां नवी इंसानियत नूं पहने हैं, वो खुदा दी नज़र च खुदा दे नज़दीक रास्तबाज ने। खुदा ने उन्होंने एक खास मनसूबे के मुताबिक अपने बेटे के खून के वसीले के नाल उन्होंने रास्तबाज ठहराया है। इसलिए रास्तबाज ठहराया है ताकि वो रास्तबाजी के काम कर सकन, क्योंकि खुदा की हमद करना जड़ा है 33 ज़बूर से लिखा है रास्तबाजों को ज़ेबा है। ज़बूर की किताब से लिखा है खुदा की तारीफ करना दीनदारां नूं, सादकां नूं, रास्तबाजां नूं हकदा है, जिन्हां ने अपने तरीके के काम छड़ दिते ने, नवी इंसानियत नूं पहने है, मसीह के वसीले के नाल रास्तबाज ठहराए गए ने। उन्हां दे मूँहों खुदा की जिहड़ी हमद है, खुदा की तारीफ है, उन्हां दे मूँह फगदी है दूसरियां दे नहीं। यसू मसीह ने इस सारी गल के बारे च दस्या यूहन्ना दी अंजील पूरा 5वां बाब चौबीसवीं आयत तो पढ़ना शुरू करांगे। यूहन्ना दी अंजील उसका 5वां बाब उसकी 24वीं आयत को असीं पढ़ना शुरू करांगे। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो मेरा कलाम सुनता और मेरे भेजने वाले का यकीन करता है हमेशा की जिंदगी उसकी है और उस पर सजा का हुक्म नहीं होता, बल्कि वो मौत से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गया, ऐसे जिस्मानी जिंदगी से ही दाखिल हो गया है। ते इसदा सबूत की है कि वो जिंदगी से दाखिल हो गया है। इसदा सबूत है कि उन्हें जड़ा यसू मसीह के वसीले के नाल नवी पैदाइश नूं हासिल किया है, उस काम के बायस, उस फैसले के बायस, गुनाह के बायस जी मौत की तलवार सी उहदे ते लटकन रही, वो यसू मसीह के कफारे के नाल टल गई। और फिर उन्हें गुनाह जड़ा खुदा नूं नाराज करता है, जड़ा कलाम से लिखा मौत का सबब है, लिखा गुनाह के वसीला से मौत आई। उस गुनाह को छुटकारा जदों यसू मसीह के खून के वसीले के नाल हासिल हुंदा है, तो यसू मसीह ने कहा कि जो मेरा कलाम सुनता और मेरे भेजने वाले का यकीन करता है हमेशा की जिंदगी उसकी है और उस पर सजा का हुक्म नहीं होता। क्यों नहीं होता?
کیونکہ وہ موت سے نکل بلکہ وہ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو گیا ہے۔ رومیو کا خط 6واں باب تیسری آیتوں کہ نوی پیدائش کی ساری ڈیٹیل نوی پیدائش کی کر دیے جڑے خدا کو کبھی دعا کرنا اسی سمجھتے ساں کہ دعا کی بڑی گل ہے، دعا کرنے تو بعد اگر کبھی دعا سنی جاتی سی تو سمجھنا ہے یہ تو ہو بڑی بڑی گل ہے، میں دعا کی خدا نے سن لی، لیکن ایتھے مقام کتنے چلا گیا ہے؟ یہ نہیں کہ انسان کوئی خدا بن جاتا ہے، لیکن تبدیلی بھی گل کرنے ہیں کہ انسان دا مقام کنا چینج ہو جاتا ہے، کس قدر بھی حیثیت بدل جاتی ہے۔ اس انسان دی یسوع مسیح نال مشابہت پیش کر کے خدا دا بندہ پولس کہتا ہے کیا تم نہیں جانتے ہم جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا تو اس کی موت میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا، پس موت میں شامل ہونے کے بپتسمہ کے وسیلہ سے ہم اس کے ساتھ دفن ہوئے، تاکہ جس طرح اہم مشابہت ہے ساری، جس طرح تو مراد ہے دو چیزاں آپس سے کمپیئر کرنا کہ کی دونوں سے موازنہ ہے، دونوں کے اندر کی ایک جیسی چیز پائی جاتی ہے، تاکہ جس طرح مسیح باپ کے جلال کے وسیلہ سے مردوں میں سے جلایا گیا اسی طرح ہم بھی نئی زندگی میں چلیں، کیونکہ جب اس کی موت کی مشابہت سے اس کے ساتھ پیوستہ ہو گئے، جڑ گئے، تو بے شک اس کے جی اٹھنے کی مشابہت سے بھی اس کے ساتھ بپتسمے دے وسیلے دے نال مسیح دی موت نہ پیوستہ ہو گئے، تے جدوں یسوع مسیح جی اٹھیا تے اسی ایسے بپتسمے دے نال یسوع مسیح دے نال وچ جڑ جان دے باعث جس طرح وہ جی اٹھیا ہے اس کے جی اٹھنے سے بھی اس کے ساتھ پیوستہ ہوں گے۔ چنانچہ ہم جانتے ہیں کہ ہماری پرانی انسانیت اس کے ساتھ اس لیے مصلوب کی گئی، یعنی کسی خاص مقصد کے لیے ہماری پرانی انسانیت کو مسیح کے ساتھ مصلوب کیا گیا تاکہ گناہ کا بدن بیکار ہو جائے، تاکہ ہم آگے کو گناہ کی غلامی میں نہ آئیں، اور غلام کہتا ہے کاش میں صادقوں کی موت مروں، یعنی میرا انجام، میرا آخر جو ہے وہ صداقت کی راہ پر چلتے ہوئے ہو، میں صداقت کی زندگی بسر کر رہا ہوں جب مجھے موت آ جائے، میں صداقت کی حالت میں مروں۔ اور لکھا ہے کیونکہ جو ہوا وہ گناہ سے بری ہوا، پس جب ہم مسیح کے ساتھ ہوئے تو ہمیں یقین ہے کہ اس کے ساتھ کیونکہ یہ جانتے ہیں کہ مسیح جب مردوں میں سے جی اٹھا ہے تو پھر نہیں مرنے کا، موت کا پھر اس پر اختیار نہیں ہونے کا، کیونکہ مسیح جو ہوا گناہ کے اعتبار سے ایک بار ہوا، مگر اب جو جیتا ہے تو خدا کے اعتبار سے جیتا ہے۔ اسی طرح مشابہت دے الفاظ نے، ایک کمپیریزن ہے سارا، جس طرح مسیح کی گل کی تھی اسی طرح تم بھی اپنے آپ کو گناہ کے اعتبار سے مردہ مگر خدا کے اعتبار سے مسیح میں زندہ سمجھو۔ ہن اے سارا او انقلاب ہے جڑا پیدا ہوندا ہے نوی پیدائش کے باعث، اس تو بغیر نہیں، کیونکہ بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں توبہ کرنا کو بہت ہی گل ہوندی ہے، گوتا لین کی بہت ہی گل ہے، بندہ ویسے ہی برا کام نہ کرے بس اچھے کام کرے تے توبہ ہی توبہ ہے۔ لیکن اگر اتنا ایزی ہوندا انسان دے اپنے خیال دے مطابق ہی انج ہونا ہوندا تے یسوع مسیح آسمان نوں چھڈ کے کیوں آیا؟ یسوع مسیح ایک عام انسان کیوں بنیا؟ یسوع مسیح نے انہیں دکھ کیوں سہے؟ یسوع مسیح نے یہ اعلان کیوں کیتا
کہ ابن آدم کا مسلوب ہونا کہ بہت دکھ اٹھانا ضروری ہے۔ یسوع مسیح نے دسیا کہ میں مراں گا تے بہت سارے لوگ زندہ ہوں گے۔ جس طرح موسیٰ نے بیابان چ سپ نوں اچے تے چڑھایا، اسی طرح ابن آدم نوں بھی اچے تے چڑھایا جائے گا، انہوں غیر قوماں دے حوالے کیتا جائے گا اور وہ بہت دکھ اٹھائے گا۔ یہ کوئی کہانی، کوئی ڈرامہ نہیں، کوئی خیالی، کوئی دیو مالائی کہانی نہیں، بلکہ اس دنیا دی اٹل حقیقت ہے کہ یسوع مسیح ساڈے گناہاں لئی مار کھا کے صلیب دے اتے انہیں اپنی جان دیتی، اپنا سارا خون بہایا تاکہ کفارے دا چشمہ جڑا ہے وہ جاری ہو جائے۔ وہ سارا کچھ پھر اسی ایک سائڈ پہ کر دیے اگر توبہ دی کوئی اہمیت نہیں۔ وہ سارا سین، وہ سارے واقعات بائبل تو سکپ کر دیے کہ توبہ کرو نا کی ہوندا ہے، بس انسان نے اچھے کام ہی کرنے نا۔ جدو یسوع مسیح منادی کرن رہا سی ادو دنیا تے اچھے کام کرنے والے لوگ نہیں سن۔ فریسیاں بھی یسوع مسیح تے کاہدا اتنا غصہ سی؟ شرع دے عالم یسوع مسیح تے اتنا غصہ کیوں کرتے سن؟ کیونکہ وہ بڑی کوشش دے نال اچھے کام کرتے سن، کوشش کر کے شریعت کی تابعداری کرتے سن، بلکہ اج دے تے کئی ایماندار بھی انہاں ورگے نہیں جنہی پابندی نال زندگی گزارتے سن۔ لیکن یسوع مسیح نے کیا نہیں بچنا، تہاڈی کوئی بچت نہیں جنی دیر تک تسی ابن آدم دا گوشت نہ کھاؤ، تسی جنی دیر تک ابن آدم دا خون نہ پیو، تہاڈا چھٹکارا نہیں ہونا، تہاڈا خدا دے نال میل ملاپ نہیں ہونا۔ انہاں نوں اسی گل دا غصہ سی کہ اسی تے بڑے راست باز تے دیندار ہاں، لیکن یسوع مسیح نے انہاں نوں دسیا کہ تہاڈی راست بازی تے دینداری قبر دے اوتے پھری سفیدی ورگی ہے، قبر دے اوتے سفیدی پھیر رہی ہے کہ قبر دی اندر دی نجاست تے گندگی تے ناپاکی صاف نہیں ہوندی، کی ہو جاندی ہے۔ اور پولس رسول کہندا ہے کہ روح القدس نے سانوں نواں بنایا ہے، تیتس دے خط وہ کہندا ہے روح القدس دے وسیلے دے نال خدا نے سانوں نواں بنایا ہے۔ اور روح القدس نال انسان نہاندا ہے نہیں نا، بپتسمے دا پانی باہروں ظاہری جسم دے اتوں گزردا ہے نا، روح القدس تے نہیں اتوں ان پانیاں کو رڑدا، روح القدس تے اندر دی گندگی کڈدا ہے، روح القدس تے نئی تخلیق کردا ہے۔ کرنتھیوں کا خط کہتا ہے جو مسیح میں ہیں وہ نیا مخلوق ہیں، یہ بائبل دے سارے دعوے ہیں۔ اس لئی ایک جملے چ اپنی مرضی نال انجی توبہ نو، نوی پیدائش دے پیغام نو ریجیکٹ کر دینا، چوک کے اوتھے مارنا، یہ انسان واسطے پھندے دا باعث بنے گا۔ انسان دے باعث سخت سزا پائے گا۔ یسوع مسیح نے کہا میں کہ کسی کو مجرم ہی نہیں ٹھہراتا، لیکن ایک ہے جڑا مجرم ٹھہرائے گا۔ یسوع مسیح نے اس پیغام نو کیا، اس کلام نو کیا کہ جڑا کلام میں تہاڈے نال کیتا ہے، یعنی جڑا سنیا میں تہاڈے تک پہنچایا ہے، اس سنیا او پیغام آخری دن تانوں مجرم ٹھہرائے گا۔ وہ پیغام گواہی دے گا کہ انہاں لوکاں تک انہوں پہنچایا گیا سی لیکن انہاں نے انہوں مذاق سے اڑا دیتا۔ اس واسطے یہ جڑی نئی پیدائش پانی تے روح تو پیدا ہونا یہ کسی مشن دا پروگرام نہیں، کسی خاص گروپ دا، کسی خاص گروہ دی کوئی تعلیم نہیں، بلکہ خدا دا پیغام ہے۔ یسوع مسیح دا مسنجر ہے۔ اس پیغام نو انساناں تک لے کے آن والا اس کائنات دا خالق مالک انسان بن کے زمین تے آیا اور ایک پیغام دین آیا کہ توبہ کر لو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی۔ اور وہی پیغام انہیں اپنے لوکاں دے ذمہ لایا۔ دوسرا کرنتھیوں انسان اصل سے اپنی موت کو جاننا ہے کہ میں ایک دن مرنا بھی ہے، بھی ہو جانا میرا۔ وہ سمجھتا ہے کہ میرے سے بڑا یور ایک پیسہ ہے، میرے کو عقل بڑی ہے، میں بڑا بڑا سیاستدان ہاں، میرے کو بہت بڑے عہدے نے، میں جو کہنا وا لیگل انلیگل طریقے نہ جو مرضی میں کرائی جانا وا،
لیکن وہ اپنے انجام نوں بھولیا ہوندا ہے۔ 5واں باب دوسرے کرنتھیوں دا 5واں باب 6ویں آیت تو پڑھیں گے۔ پس ہمیشہ ہماری خاطر جمع رہتی ہے اور یہ جانتے ہیں کہ جب تک ہم بدن کے وطن میں ہیں، یعنی اس جسم میں ہیں، خداوند کے ہاں سے یعنی اپنے اصلی گھر سے جلا وطن ہیں، کیونکہ ہم ایمان پر چلتے ہیں نہ کہ آنکھوں دیکھے پر۔ اے سچ فرق جہدے باعث انسان کی زندگی کے اندر بڑا احساس پیدا ہوتا ہے کہ وہ اس دنیا کے اپنی زندگی گزارتے ہیں، یاد رکھے اپنے انجام، کیونکہ ہم ایمان پر چلتے ہیں نہ کہ آنکھوں دیکھے پر۔ غرض ہماری خاطر جمع ہے اور ہم کو بدن کے وطن سے جدا ہو کر خداوند کے وطن میں رہنا زیادہ منظور ہے۔ اسی واسطے ہم یہ حوصلہ رکھتے ہیں کہ وطن میں ہوں خواہ جلا وطن، کیا کریں؟ اس کو خوش کریں۔ کن کن جگہوں پر؟ چاہے اس بدن میں زندگی گزار رہے ہیں یا چاہے اس بدن سے کوچ کر کے اپنے اصلی جلالی وطن میں جا رہے ہیں۔ اس واسطے غرض ہماری خاطر جمع ہے اور ہم کو بدن کے وطن سے جدا ہو کر خداوند کے وطن میں رہنا زیادہ منظور ہے۔ اسی واسطے ہم یہ حوصلہ رکھتے ہیں، ہمارے اندر اس بات کی دلیری ہے کہ ہم دنیا کو خوش کرنے کی کوشش نہیں کر رہے، ہم دنیا کی فکر نہیں کرتے، ہم دنیا کے خیال سے زندگی نہیں گزارتے۔ یہ حوصلہ رکھتے ہیں کہ وطن میں ہوں خواہ جلا وطن، اس کو یعنی اپنے منجی کو خوش کریں۔ کیوں؟ کیونکہ ضرور ہے، یہ اٹل ہے کہ مسیح کے تخت عدالت کے سامنے جا کر کتنے لوگوں کا جی؟ کتنے لوگوں کا؟ بس جنہیں ایمان لے کے ہوں مسیح تے انہاں دا یہ پوری دنیا آ جاتی ہے، کیونکہ ضرور ہے کہ مسیح کے تخت عدالت کے سامنے جا کر ہم سب کا حال ظاہر کیا جائے۔ کس لیے؟ تاکہ ہر شخص اپنے ان کاموں کا بدلہ پائے جو اس نے کہاں کیے تھے، جو اس نے وطن میں رہ کر کیے تھے۔ اتے پولس رسول بدن نو وطن کہندا ہے، یعنی جنوں اسی اپنا گھر سمجھ لیا، اس دنیا تو جان تے دل نہیں کردا۔ مرد دی کو گل کرے تے منہ تے ہاتھ رکھ دیندے نے، وہ آندے نے خیر دی گل کرنی چاہیے، یہ کہڑیاں گلاں تسی چھیڑ کے بیٹھ گئے۔ پولس کہندا ہے کہ تاکہ ہر شخص اپنے ان کاموں کا بدلہ پائے جو اس نے اس دنیا میں رہ کر اپنے جسمانی بدن میں جو اس نے کام کیے ہیں، اگر وہ دینداری کے ہیں تو ان کے مطابق اس کو بدلہ ملے گا، اگر وہ خدا کی بغاوت اور مخالفت میں کیے ہیں تو اس کے مطابق اس کو سزا ملے گی۔ جو اس نے بدن کے وسیلہ سے کیے ہوں، خواہ بھلے ہوں خواہ برے ہوں۔ پس ہم خداوند کے خوف کو جان کر یعنی سمجھ کر کہ خدا کا خوف کیا ہے، کس بات میں خدا کا خوف ہے، خدا کیسا خوف ہمارے اندر چاہتا ہے، ہم خداوند کے خوف کو جانتے ہیں۔ ہم خداوند کے خوف کو جان کر آدمیوں کو سمجھاتے ہیں، ان کو کہتے ہیں توبہ کر لو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ ہم لوگوں کو کہتے ہیں پانی اور روح سے پیدا ہو، اس کے بغیر تمہارا خدا سے کوئی واسطہ نہیں، اس کے بغیر تم جہنم میں ڈالے جاؤ گے۔ ہم خدا کے خوف کو جان کر آدمیوں کو سمجھاتے ہیں اور خدا پر ہمارا حال ظاہر ہے، اور مجھے امید ہے کہ تمہارے دلوں پر بھی ظاہر ہوا ہوگا۔ ہم پھر اپنی نیک نامی تم پر نہیں جتاتے، بلکہ ہم اپنے سبب سے تم کو فخر کرنے کا موقع دیتے ہیں تاکہ تم ان کو جواب دے سکو جو ظاہر پر فخر کرتے ہیں اور باطن پر نہیں۔ اگر ہم بے خود ہیں تو خدا کے واسطے ہیں، اگر ہوش میں ہیں تو تمہارے واسطے، کیونکہ مسیح کی محبت ہم کو مجبور کر دیتی ہے، اس لیے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب ایک سب کے واسطے ہوا تو سب مر گئے
اور وہ اس لیے سب کے واسطے ہوا کہ جو جیتے ہیں وہ آگے کو اپنے لیے بلکہ اس کے لیے جو ان کے واسطے ہوا اور پھر بس اب سے ہم کسی کو جسم کی حیثیت سے نہ پہچانیں گے. ہاں اگرچہ مسیح کو بھی جسم کی حیثیت سے جانا تھا مگر اب سے نہیں جانیں گے. اے جڑے سلیب دی لکڑی لبدے پھردے نے تے وہ تاج دے کنڈے لبدے پھردے نے کہ جنوں لب گیا تو وہ سمجھو بس اودے نال ہی انہیں جنتی ہو جانا ہے. اگرچہ مسیح کو بھی جسم کی حیثیت سے جانا تھا مگر اب سے مسیح کو جسم کی حیثیت سے نہیں جانیں گے. اس لیے کہ اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ پرانی چیزیں جاتی رہی دیکھو وہ اسٹیٹس بدل گیا. یعنی اس سے لکھا ہے کہ پہلے تم تاریکی تھے. کب تک؟ جب تک نئے سرے سے پیدا نہیں ہوئے تھے. پہلے تم مگر اب کیا ہو؟ اب خداوند میں نور ہو. لکھا ہے اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے. دیکھو پرانی چیزیں جاتی رہی دیکھو وہ. اور ان سب چیزوں کا انتظام کرنے والا کون ہے؟ اور یہ سب چیزیں کس کی طرف سے ہیں؟ یعنی نئے سرے سے پیدا ہونے کے باعث جو انسان کا سٹیٹس بدلتا ہے یہ کس کا پلان ہے؟ یہ سب چیزیں خدا کی طرف سے ہیں جس نے مسیح کے وسیلہ سے اپنے ساتھ خدا نے اپنے ساتھ ہمارا میل ملاپ کر لیا اور میل ملاپ کی خدمت مطلب یہ ہے کہ خدا نے مسیح میں ہو کر اپنے ساتھ دنیا کا میل ملاپ کر لیا اور ان کی تقصیروں کو ان کے ذمہ نہ لگایا اور اس نے میل ملاپ کا پیغام کس کو سونپ دیا ہے؟ ہمیں سونپ دیا. بس ہم مسیح کے ایلچی ہیں اس کے بھیجے ہوئے ہیں. اس نے ہمیں یہ پیغام دے کر بھیجا ہے. گویا ہمارے وسیلہ سے خدا التماس کرتا ہے. آج تمہیں منت کر کے کہہ رہا ہے ہمارے وسیلہ سے خدا منت کر کے کہہ رہا ہے کہ خدا سے کیا کر لو. ہم مسیح کی طرف سے منت کرتے ہیں کہ خدا سے جو گناہ سے واقف نہ تھا یعنی یسوع مسیح اسی کو اس نے ہمارے واسطے گناہ ٹھہرایا تاکہ اس میں ہو کر نئے سرے سے. کیا تم نہیں جانتے کہ ہم جتنوں نے مسیح یسوع میں کسی چرچ میں کسی کلیسیا میں کسی ڈینومینیشن میں کسی تنظیم میں شامل ہونے کا بپتسمہ نہیں لیا بلکہ مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا. جو گناہ سے واقف نہ تھا اسی کو اس نے ہمارے واسطے گناہ ٹھہرایا تاکہ ہم اس میں ہو کر یعنی اس میں شامل ہو کر نئی پیدائش کے وسیلہ سے اس میں جڑ کر خدا کی راست بازی ہو جائیں. ہاللیلویہ. اس سارے انتظام دی بابت غلام خدا کو بڑی خواہش کر کے کہتا ہے کاش میں صادقوں کی موت مروں. لفظ موت دا ہے لیکن یہ معنی صداقت دی زندگی دینے کہ اگر کوئی صداقت دی زندگی گزاردہ ہوئے پھر ہی اس صداقت دی موت مر سکتا ہے. تے جے کوئی اپنی شرارت دے وچ زندگی گزاردا ہوئے اپنے گناہ دے وچ ہی پھسیا ہوئے وہ اپنے گناہ دا ہی غلام ہوئے وہ بدی دے متحد زندگی گزاردا ہوئے تو مر لگیا اچانک ہی صادقہ دی موت مر جائے گا. وہ دے واسطے پورا پروسیجر ہے جڑا آسمان تو شروع کیتا گیا. خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے کو اپنے تو جدا کیتا. یسوع مسیح دے بارے چ لکھیا ہے اس نے خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا بلکہ وہ باہر نکل آیا اس جلال سے باہر نکل آیا. کادے واسطے؟ تاکہ جڑا لوکی زمین تے آندے نا کہ کاش میں صادقوں کی موت مروں انہاں واسطے کوئی نظام تیار کر دے انہاں واسطے ایسا کفارہ دے تاکہ اگر کوئی ایمان لے آئے اگر کوئی خاص کرے اگر کوئی زندگی پانا چاہے اگر کوئی صادقہ دی موت مرنا چاہے تو دے واسطے یسوع مسیح نے ایک ٹریک بنا دیتا ہے کہ آ جاؤ چڑھ جو دے آؤ اس رستے دے یسوع مسیح دا ساری دنیا نو
पैगाम है, दावत है, ऐलान है कि अगर कोई ज़िंदगी पाना चाहता है इत्थे आए, ज़िंदगी के राह उत्ते आए। लेकिन इंसान चाहता है कि ज़िंदगी भी पाए, लेकिन जिहड़ी इस दुनिया की ऐशो इशरत है, मन मर्जियां ने वधी च इंसान का दिल खुश रहिंदा है। खुदा ने क्या सी पैदाइश की किताब से कि इंसान के दिल के ख्याल हमेशा ही बुरे ही होंदे, और उसदे वास्ते खुदा ने अपने बेटे नूं इंसान नूं इस चीज़ तो छुटकारा दिलवाण लई घल्लिया कि उसदे बेटे का खून जिहड़ा है खलासी कराए उस ख्याल तो, जिहड़ा ख्याल खुदा ने जज किया कि हमेशा बुरा ही होंदा है। पर पतरस खुदा का बंदा कहता है उस चाल चलन तो तुहाडी खलासी सोने चांदी नाल नहीं हुई, यानी दुनिया की कोई चीज़ गुनाह तो खलासी नहीं करा सकती। वड्डे तो वड्डी कुर्बानी, वड्डे तो वड्डा हदिया नहीं करा सकता गुनाह तो खलासी। बल्कि पतरस अपने खत च कहता है कि तुहाडी गुनाह तो खलासी हुंदी है यीशु मसीह के बेशकीमत खून दे नाल। तो बेशकीमत खून उधर इंसान वास्ते एक्टिव हुंदा है, उधर इंसान वास्ते कफारे का बायस बनता है जिदों मसीह की खुशखबरी मान के पानी के रूह तो पैदा होता है। और रूह कुदस के बारे में लिखा है कि साडी निजात की मोहर है। ये बाइबल मुकद्दस लिखा है कि स्टैंप है खुदा की, जिहड़ी खुदा इंसान ते करदा है कि इस इंसान नूं खुदा दे बेटे दे वसीले दे नाल इहदे गुनाहां तो खलासी मिलदी। इसलिए असीं जिन्ने लोकी नवें सिरे तो पैदा हुए हैं, सब तो पहलों सानू इस कलाम नूं बड़ा बारीकी दे नाल, बड़ा तफसीलन हमेशा सीखदे रहन दी ते याद रखने की जरूरत है, ताकि असीं जिहड़ा फैसला कीता है मसीह यीशु दे उत्ते ईमान लिया के नवें सिरे तो पैदा हुए हैं, इहदे बारे च कदी कोई शक शुबा साडे अंदर ना होए। साडे सामने भावें सारी दुनिया एक मुठ हो के, सारी दुनिया के पादरी, सारी दुनिया के मसीही इकट्ठे होकर चैलेंज कर दें कि नहीं तो बगैर भी निजात मिल सकती है, कि असीं अपने इस फैसले उत्ते कायम रहिए। क्योंकि खुदा दा बंदा पतरस कहता है कि कलाम जिहड़ा है अबद तक कायम रहिंदा है, और वो कहता है इस कलाम के तुखम नाल तुहाडी नवीं पैदाइश हुई है। और वो कहता है गैर फानी है, ये खत्म होने वाला नहीं, कि बड़ी वड्डी गुड लक है। दुनिया में तो लोग बड़ा लभदे ने, किसी को 17 नंबर बड़ा पसंद है, किसी को 13 बड़ा पसंद है। लोग ना रखन लगे हैं, पहले वो डिजिट करते हैं कि कितना डिजिट बनता है, फिर सोचते हैं कि मेरे ख्याल में डिजिट लकी है या नहीं है। लेकिन याद रखो बदबख्ती गुनाह नाल जुड़ी है, और एक तो छुटकारा यीशु मसीह के खून के नाल मिलता है। जब कोई शख्स उत्ते ईमान लिया के और वे शामिल होता है तो उहदियां बदबख्तियां खुदा तो देता है, और वो शख्स मुबारक है, वो खुशहाल है, वो बड़ा लकी आदमी है जिहड़ा यीशु मसीह ते ईमान लिया के नवें सिरे तो पैदा होंदा, उसदी मर्जी के मुआफिक जिंदगी गुजारता है। क्योंकि उसदा अंजाम बाइबल मुकद्दस ने बयान किया है। मुकाशफा की किताब का एक हवाला पढ़िए जरा, थकते नहीं गए। 14वां बाब, लोग मरण तो बाद देगा पकवाते हैं। पिछले बच्चे देगा पका के समझते हैं कि साढ़े माँ प्यो का उत्ते जो ना तो खाना चेंज हो जाएगा। दौलतमंद ने क्या खाना नहीं चेंज करना, लाजर ने कहा मेरे ला के महाराजा मैं पानी पिया दे, जबान में एक कतरा ही ला दे पानी का। बाबी इब्राहिम ने कहा नहीं हो सकता, इंतजाम ही नहीं खुदा ने। खुदा ने सारी तेरी पार्टीशन कर दी थी, जो इंतजाम ठहराया है वो मुताबिक ना इधरों को तुहाडे ला सकता ना तुहाडे लोग इधर आ सकते। अज दुनिया के लोगों ने अपने कोलों ख्याल बना ले, और बावां अज मुक्के लहरा लहरा के लोग आते हैं सानू दसो किहड़ा आंदा मुर्दे वाली दुआ नहीं करनी चाहिए। बाइबल मुकद्दस कहती है 14वां बाब उसकी 13वीं आयत, फिर मैंने आसमान में से ये आवाज सुनी कि लिख, यानी इसको अपने पास नोट कर ले, मुबारक है वो मुर्दे जो अब से मुबारक कौन है? वो मुर्दे मुबारक हैं
जो किस में मरते हैं, खुदा में मरते हैं। ते जिहड़ा बंदा खुदा दे कलाम नूं नहीं मनदा, मसीह दे उत्ते ईमान ही नहीं लिआउंदा, वो सारी जिंदगी अपनी पूरी कुवत खर्च करदा है कि ये बेवकूफी दा कलाम है कौन लाया है। तौबा नाल बहुती गल हुंदी है कि वो मरे ते सादक नहीं अचानक ही मर लगे सादक हो जाएगा। नहीं इतने बाकायदा की डिटेल आ गई। रूह फरमाता है, बेशक रूह कहता है जो कलाम ऊपर किया गया है इसमें जरा भर कोई शक नहीं हो सकता। क्यों शक नहीं? क्योंकि वो अपनी मेहनतों से आराम पाएंगे। जो मशक्कतें उन्होंने खुदा के कलाम को पूरा करने के लिए उठाई, खुदा के अहकाम और कवानीन को मानने के लिए जो उन्होंने मुखालफतें बर्दाश्त की, भूखे प्यासे रहे, बेईमानी बददियानती को छोड़कर अफलास की जिंदगी बसर की, बेशक क्योंकि वो अपनी मेहनतों से आराम पाएंगे और उनके अमाल उनके साथ साथ होते हैं। उनके अमाल खुदा के हजूर गवाह हैं कि उन्होंने अपनी जान को अजीज ना समझा। उन्होंने इस दुनिया के कभी अपनी जान ना मोहब्बत नहीं की थी। और ये डिमांड यीशु मसीह दी है कि अगर तू अपनी जान को मेरे को ज्यादा अजीज समझ जाए तो मेरे लायक नहीं, चला जाए उनका चला जाए, उन्होंने कोई जरूरत नहीं। इसलिए जो मुर्दे जिंदा होंगे ना, खुदा ने उहदे लई पार्टीशन की थी। पहलों ईमानदार जिंदा होंगे, 1000 साल पहलों जिंदा हो जाएंगे, वो उन्होंने बड़ा अहम बनाएगा। सारी दुनिया के सामने बड़ा एजाज होएगा ईमानदारों का। बाकी मरे ही पे ने कब्रां दे विच ही ने, जिहड़े मसीह दे सन पहलों जी थे। तो जी नहीं उठे सिर्फ वो यीशु मसीह नाल 1000 साल बादशाही दे विच ज़ियाफत करते होंगे। लोग दुनिया के बड़े खज्जल होंगे होंगे, धक्के खाते होंगे, उन्होंने कोई पुरसाने हाल नहीं होएगा। निजात ली धक्के खान की कलाम लभणगे, बहुत सारिया कोशिशा करेंगे। जमीन के उत्ते अज बड़िया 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 बिल्डिंगां इंसान बना लिया, बदलों के विचों लंघ गई ने बिल्डिंगां। आने वाले वक्तां में कोशिश करेगा खुदा दे तखत तक कोई बिल्डिंग चली जाए, मैं पौड़ियां खानी आसमान की बादशाही च टुर जावां, कोई वसीला उहदे काम नहीं आएगा। यीशु मसीह ने कहा सी कि कोई पत्थर पे पत्थर बाकी नहीं रहेगा। जदों अदालत वाला आएगा सारा कोई ढह जाना है, सारे आसरे, सारिया कश्तियां, सारे चप्पू, सारे हवाई जहाज, सारा कुछ फ्लाप हो जाना। फिर उन्हें बहना अपने तख्त के उत्ते, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਲੋਕੀ ਹੋਣਗੇ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ हालेलुया। तो ਅਸੀਂ ਗੀਤ ਗਾਉਂਦੇ ਆ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਕਿੰਨਾ ਦਾ ਟੋਲਾ ਹੋਏਗਾ। ਕਲਾਮ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਆਪਣੇ ਮੁਕੱਦਸਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਏਗਾ और बड़ा इज्जत का वक्त होएगा। जिन्नी अज तकलीफ बर्दाश्त करने, जिन्नियां मुसीबतां सहने, याकूब कहता मुबारक वो शख्स है जो आजमाइश की बर्दाश्त करता है। कलाम के बायस जो उसकी ज़िंदगी में आजमाइश आती है वो कलाम को छोड़कर भाग नहीं जाता, बल्कि उसको बर्दाश्त करता है। वो इसलिए मुबारक है क्योंकि जब वो इस इम्तहान को पास कर जाएगा, जब वो मकबूल ठहरा, तो ज़िंदगी का वो ताज हासिल करेगा जिसका खुदावंद ने अपने मोहब्बत रखने वालों से। हालेलुया हालेलुया। और इतने से पढ़े आए, फिर मैंने आसमान में से ये आवाज़ सुनी कि लिख मुबारक है वो मुर्दे जो अब से खुदावंद में मरते हैं। रूह फरमाता है बेशक क्योंकि वो अपनी मेहनतों से आराम पाएंगे और उनके अमाल उनके साथ साथ होते हैं। जिस दिन यीशु मसीह अपने तख्ते अदालत पे रहेगा, उस दिन लिखे किताबें खोली गई, हर बंदे का अमालनामा यीशु मसीह के सामने लिया के रखा जाएगा। जिन्हें लिखे कुछ ना होए थे, जिदा पेपर से बैठे लत्तां कंबदियां होन कि पता नहीं की बनना है। अज कितनी दुनिया जी समझदी है खरे कि इंज भज जाना है, किसी माड़े बंदे नूं सड़क पार करा के भी समझते हैं खरे किहड़ी अदाब पसंद आ जानी अदाब। ते जिहड़े बाला कुछ नहीं ना सिक्ख्या हुंदा, मेहनत नहीं कीती हुंदी, जिन्हां पेपर याद नहीं कीता हुंदा, वो भी पेपर च बह के ना कई बार शेर लिखते होंगे ने टीचर वास्ते,
ਤੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਪੇਪਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਫਰਿਆਦ ਹੀ ਲਿਖੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤਰਸ ਖਾ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨੰਬਰ ਦੇ ਦੇ, ਤਾਂ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਨਹੀਂ। ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਮਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਰਕਰਦਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਤੋਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਛੁਪੀ ਨਹੀਂ। ਇਸ ਲਈ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ, ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕਲਾਮ ਚੋਂ ਇਹ ਸਿੱਖਿਆ ਹੈ ਨਵੀਂ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਖਸ ਪਾਣੀ ਤੇ ਰੂਹ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਇੰਨੀ ਵੈਲਿਊ ਬਦਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਕਦਰ, ਉਹਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਇੰਨੀ ਬਦਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਉਹ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਤੇ ਕਾਇਮ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿੱਦਣ ਉਹ ਮਰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਦਿਨ ਵਾਸਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਰਖਾਸਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਕਿ ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਵੀ ਇੰਜ ਮਰਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਲਈ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਪੈਗਾਮ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰਨਾ, ਉਸ ਚੈਲੰਜ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਲੈਣਾ ਤੇ ਮੁਕੱਦਸੀਨ ਜਿਹੜੇ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਇਮਾਨਦਾਰ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਸੂਰਮਾ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਕੇ ਦੁੱਖਾਂ ਤੇ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕਰਦਿਆਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਫੋਕਸ ਰੱਖਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਦੀ ਵੀ ਇਸ ਰਾਹ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਹਟ ਨਾ ਜਾਵਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਮੇਰਾ ਅੰਜਾਮ ਸਾਧਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ, ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਵਾਂ। ਇੱਕ ਹਵਾਲਾ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹ ਲਓ, ਟਾਈਮ ਕਾਫੀ ਹੋ ਗਿਆ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਮੁਕੰਮਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਫਿਲਿੱਪੀਆਂ ਦਾ ਖਤ तीसरा बाब 7वीं आयत। पौलुस रसूल दा फिलिप्पियों दी कलीसिया दे नाम खत ਉਹਦਾ तीसरा बाब ਉਹਦੀ 7वीं आयत। लेकिन जितनी चीज़ें मेरे नफ़ा की थी, यानी जो ज़ाहरी रास्तबाजी और पाकीज़गी मुझे मसीह में आने से पहले हासिल थी, उत्ते लिखा है, इन्हां दा जिक्र सारा लिखा अपनी आयतां च। लेकिन जितनी चीज़ें मेरे नफ़ा की थी उन ही को मैंने मसीह की खातर नुकसान समझ लिया, बल्कि मैं अपने खुदावंद मसीह यीशु की पहचान की बड़ी खूबी के सबब से सब चीज़ों को नुकसान समझता हूँ, जिसकी खातर मैंने सब चीज़ों का नुकसान उठाया और उनको पूरा समझता हूँ, ताकि मसीह को हासिल करूं और उसमें पाया जाऊं, और उसमें पाया जाऊं। यानी जब खुदा आसमान से मेरी जिंदगी को देखे, जब इस दुनिया में जिंदगी गुजारता हुआ मैं खुदा को नजर आऊं, तो मैं आसमान के खुदा को उसके बेटे में चलता हुआ दिखूं। है ही ना मतलब है, ताकि मैं उसमें पाया जाऊं, ना अपनी उस रास्तबाजी के साथ जो शरीयत की तरफ से है, बल्कि उस रास्तबाजी के साथ जो मसीह यीशु पर ईमान लाने के सबब से है और खुदा की तरफ से ईमान पर मिलती है, और मैं उसको और उसके जी उठने की कुदरत को और उसके साथ दुखों में शरीक होने को और उसकी मौत से, ताकि मैं साधकों की मौत बनूं, उसकी मौत से ताकि किसी तरह जैसे भी हो, चाहे मेरी जिंदगी जाए, चाहे मुझे अपनी जिंदगी की तमाम खुशियां देना पड़े, चाहे मुझे अपना हर सुख कुर्बान करना पड़े, ताकि किसी तरह मुर्दों में से जी उठने के दर्जा तक पहुंचूं। एक इंसान की कोशिश है, जिहड़ा टारगेट है इस दुनिया के जिंदगी का यीशु मसीह वालों कि असी नवे सिर तो पैदा होके असी इस कोशिश के जिंदगी गुजारी कि असी किसी तरीके मसीह की मौत ना मुशाबत पैदा करिए। मसीह की कहीं की मौत, मसीह सलीब पे मरिया है, लेकिन सलीब पे मरन ली ना असी मुशाबत पैदा करिए कि असी किसी तरीके सलीब पे मरिए, बल्कि यीशु मसीह सलीब पे टंगिया है, जान देन तो चंद लम्हे पहलों उत्थे भी उसकी अजमाइश होण दी, ਉਹਨੂੰ ਸਲੀਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿੱਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਟੰਗੇ ਨੂੰ ਹੀ ਅਬਲੀਸ ਅਜ਼ਮਾਨ ਲਿਆ। ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋ ਕੇ ਲੋਕੀ ਸਿਰ ਹਿਲਾ ਹਿਲਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ, ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਦਾ ਬੇਟਾ ਹਾਂ, ਇਹ ਚੰਗਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਬੇਟਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਬੇਟਾ ਹੈ ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਬਚਾ ਨਾ ਲੈ।
ਗੁੱਸਾ ਚੜਾਉਣ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਉਸ ਦੀਨਦਾਰੀ ਤੇ ਰਾਸਤਬਾਜ਼ੀ ਤੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬਾਹਰ ਆਏ। ਉਹਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮੀਨੇਸ਼ਨ ਹੋਣ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਇੰਨੀ ਕਰਬ ਦੀ ਹਾਲਤ 'ਚ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਹੱਥਾਂ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਕਿੱਲ ਠੁਕੇ ਸਨ, ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਨਿਆਂ ਦਾ ਤਾਜ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਖਾਲੀ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖ ਲਈਏ ਨਾ ਤੇ ਸਾਡੀ ਤਬੀਅਤ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ੇ ਦਾ ਵੀ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹਦੀ ਹਾਲਤ 'ਚ ਟੰਗਿਆ ਸੀ। ਗਲ 'ਚ ਫੁੱਲਾਂ ਦਾ ਹਾਰ ਪਾ ਕੇ ਖਲੋਤਾ ਸੀ। ਉਹ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਬਦਤਰੀਨ ਮੌਤ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਖਲੋਤਾ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਜੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਬੇਟਾ ਹੈ ਹੁਣ ਉਤਰ ਆਏ ਸਰੀਰ ਤੋਂ, ਅਸੀਂ ਹੁਣੇ ਤੇ ਹੀ ਮੰਨ ਲੈਵਾਂਗੇ। ਉਹਨੇ ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰਨ ਲਈ ਵੀ ਆਪਣੀ ਸਦਾਕਤ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ, ਬਲਕਿ ਉਹਨਾਂ ਤਾਨਿਆਂ ਲਈ ਅੱਜ ਵੀ ਯਾਦ ਕਰ ਲਓ, ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਸੱਟ ਮਾਰ ਦੇ ਨਾ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ। ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਤੀਰ ਮਾਰੇ, ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਆ ਰੂਹ ਨੂੰ ਛੇਦ ਦੀਏ, ਔਰ ਕਲਾਮ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਲਫ਼ਜ਼ ਮਾਰ ਡਾਲਤੇ हैं। ਤੇ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਕੀ ਕਰਨ ਗਿਆ ਸੀ? ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਬਤ ਕਰਨ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਵਾਕਈ ਸਾਦਕ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਤਾਨਿਆਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਗਿਆ ਸੀ। ਕਈ ਲੋਕੀ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਕੇਲ ਠੋਕਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਦੁਆ ਕਰਨ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਕੇਲ ਤੇ ਉਹ ਠੋਕ ਗਏ ਸਨ। ਜਦੋਂ ਤਾਨੇ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋ ਕੇ ਸਿਰ ਹਿਲਾ ਲਾ ਕੇ ਮੂੰਹ ਚੜਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਲਾਨ ਤਾਨ ਕਰਨ ਦੇ ਸਨ, ਉਹਨੂੰ ਰਿਜੈਕਟ ਕਰਨ ਦੇ ਸਨ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਬੇਟਾ। तो उन्होंने लफ्ज़ों के जवाब जो कह रहा सी, ऐ बाप इनको मुआफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। और ये यीशु मसीह की जिंदगी के आखिरी तरीन अल्फाज ने, यानी वो जान देन तो चंद लम्हे पहलों के अल्फाज ने। स्टिफनस मरिया सादका की मौत, उन लोग संसार कर रहे सन, तो जो बिल्कुल वो जान निकलन वाली सी ना, माल की किताब से लिखा है, उन्हें बड़े कोशिश करके घुटने होकर उस हालत से जो हाली पत्थर मार गए सन, उन्हें घुटने होकर दुआ की, है बाप ये गुनाह इनके ज़िम्मे ना लगा। और बाइबल गवाह है कि ये कहकर वो सो गया। ये उसकी ज़िंदगी के आखिरी अल्फाज सन। वो सादका की मौत मरिया, वो अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक सदाकत के उत्ते कायम रहा। और यीशु मसीह ने मैनू ते तुहानू एक चैलेंज दिता जे कि जान देने तक भी, कि आज ज़्यादा मसीहा ने यह वतीरा बना लिया है कि कोई आके मेरे इतने कन पट्टी से पिस्तौल रख दे, कोई तलवार फड़ के कहे कि मसीह का इनकार कर, नहीं मैं तेन कतल कर दांगा, तो मैं कहूँ नहीं मैं नहीं इनकार करता, तो उठा मेरी गर्दन ला दे, चलो जी मैं सादक हो गई। इंज नहीं होना। यीशु मसीह ने क्या है, अपनी दुनिया की तमाम चीज़ों का नुकसान चुकना बर्दाश्त कर, हत्ता के अपनी जान का भी नुकसान उठाना गवारा कर, फिर मैं जिंदगी का ताज लवांगा। और ये मेरी ते तुहाडी कोशिश होनी चाहिए, असी इहदे ते फोकस करिए कि असी नवें सिरे तो पैदा होए हां, सानू उस रस्ते दे उत्ते चलण दा मौका मिलिया है। कोई चीज़ सानू इत्थों लै ना जाए, इस सड़क तो लांभे ना लै जाए सानू, क्योंकि यीशु मसीह ने दस्सिया यही राह है जिहदे अंजाम दे विच हमेशा दी जिंदगी है। खुदावंद यीशु मसीह मैनू तुहानू सारिआं नू बड़ी कसरत दे नाल बरकत दे। आमीन।